بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. بھلی کار ٹو اسٹریٹ فارورڈ وتھ الحاج طیب یقیناً تعلیمہ خان صاحبہ جی گفتگو بدھی آ یقیناً سا پی ٹی آئی کے ڈسکس بھی کردا سے پر اج جو پروگرام آؤں شروع کرنا چاہیندم ایگریکلچر ساں زراعت سا کسان ساں ہن جی کھیتی ساں آبادگارن جی گال ساں. اساں یہ ہر سال ڈسندا آیوں ہر بے سال تو ایٹ لیسٹ تھیندو ہی تھیندو ہے یہ کہیں نہ کہیں فصل جو ایکڑو سکینڈل ساموں ایندو ہے. پٹھیں سال اساں کणک جو سکینڈل ڈٹھو سے جै میں بدھاयो वियो ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान जी रिपोर्ट में त पाकिस्तान जे फार्मर्स के आबादकारनि खे 360 अरब रुपयनि जो नुक़सानु थियो. अॼु वरी असां हिकिड़ो मुल्क में शुगर स्कैंडल वधंदे ॾिसूं पिया. डिस्कशन करेंगे इसके ऊपर. हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर डॉक्टर हुमायूं खान मोमन साहब. मोमन साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो वेरी मच फॉर योर टाइम. मोमन साहब, इस वक्त मुल्क में हम शुगर स्कैंडल देख रहे हैं. पिछले साल हमने वीट स्कैंडल देखा था जिसके वजह से कोई 360 अरब का नुकसान हुआ था किसानों को. अब शुगर हमने पिछले साल 7.5 लाख टन एक्सपोर्ट कर दी, अब हम 5 लाख टन इंपोर्ट कर रहे हैं. आपकी नज़र में अगर पाकिस्तान एक एग्रीकल्चर कंट्री है जिसकी मईशत की रीढ़ की हड्डी ज़राअत है तो फिर हम क्यों ये स्कैंडल्स देखते रहते हैं? आपका इसके ऊपर क्या ओपिनियन है सर? पाकिस्तान का जो असल जो जिसे आप कहते हैं ना कि बहरान है वो ना तो ये शुगर का है ना वो किसी और चीज का है. वो एक्चुअली ये जो पॉलिटिकल पार्टीज या लीडरशिप है ना इनका मसला है. जब तक हमने उस सोच को इस मुल्क से निकाल नहीं देना, ये सोच कौन सी सोच है? इस तरह था कि मुसलमानों में ना शुरू में जब खलीफा शुरू हुए थे हजरत अबू बकर के बाद, तो वहां पे एक शूरा बन गई थी जो कि मिल के डिसाइड करते थे कि कौन नेक्स्ट खलीफा होगा. करेक्ट. तो जब हजरत अमीर मुआविया जब खलीफा बने तो उन्होंने उस शूरा के थ्रू अपने बेटे यजीद को उन्होंने खलीफा मुकर्रर करवा दिया. अच्छा. और उसके बाद हम लोग कहते हैं कि ये करबला जो है ना, और उसको हम कहते हैं, ये याद रखें, करबला एक खलीफा मुसलमानों का बना है और उसने एक और ऐसे शख्स को जिसका हक बनता था उसको उसके हक से महरूम किया था. तो हम कहते हैं कि इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद. अच्छा, ये पहली बार था कि मुसलमानों में जो खिलाफत थी या जो खलीफा था वो मोरूसी सियासत की नजर हो गई थी. तो दूसरे लफ्जों में मोरूसी सियासत जो है ना वो करबला का प्रीकर्सर है. पाकिस्तान में ये जो मोरूसी सियासत वाली पॉलिटिकल पार्टीज हैं ये पाकिस्तान में पिछले 40 साल से करबला करवा रही है. जिन लोगों का हक बनता है उनको उनका हक नहीं मिलता. इसी वजह से हर दूसरे दिन कभी एक कभी दूसरा कभी तीसरा प्रॉब्लम आता है. ये लोग कहते हैं कि हम लोगों ने 500 अरब रुपए का कर्जा खत्म किया है, लेकिन फिर ये लोग जब गवर्नमेंट की आजाद शुमार वो करते तो पता चलता है कि 8,300 अरब रुपए का कर्जा चढ़ा लिया. फिर जब हम इनको ऊपर तनकीद करते हैं तो ये हमें प्रोविंशियल असेंबली या असेंबली से डी-सीट करते हैं सिर्फ इस वजह से कि हम एक टायरेंट वजीर आजम है. हम उससे सवाल पूछते हैं कि आप अपनी तशहीर के लिए ये पब्लिक पैसा क्यों बनाते हैं. तो वो सवालात पूछने पे ये हमें डी-सीट कर रहे हैं, सस्पेंड नहीं कर रहे, डी-सीट कर रहे हैं. फिर इनको ख्याल आता है, इस सोच को ख्याल आता है कि यार हम ऐसा एक्ट क्यों नहीं लाए, ऐसा बिल क्यों नहीं ले आए कि हम पार्लियामेंट किसी भी शख्स को, चाहे वो सहाफी हो या चाहे वो अपोजिशन वाले हो, हम उनसे ये इख्तियार ही छीन लें कि ये सवाल करें कि आप पब्लिक पैसे से ये अपनी तशहीर क्यों कर रहे हैं. तो इन्होंने ये बिल पास कर दिया पंजाब में. फिर भी इनको आराम नहीं आया. फिर इन्होंने कहा कि यार एक और बिल भी पास करते हैं और उस बिल में हम ये लिख देते हैं कि जो पुराने प्रोजेक्ट होंगे जिसमें कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के नाम से या अल्लामा इकबाल के नाम से या किसी बड़ी शख्सियत के नाम से कोई प्रोजेक्ट हुआ,
तो हम उस प्रोजेक्ट का नाम बदल के मरियम नवाज, हमजा शरीफ, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, इन नामों में कर लेंगे। 2700 ऐसे इन्होंने नाम बदले हैं प्रोजेक्ट के अपने नामों पे। मुझे एक बात बताएं, इस सोच के साथ कौन चल सकता है? मैं तो नहीं चल सकता, आप चल सकते हैं? اور آپ کی نظر میں یہی وہ سوچ ہے جو شوگر ملز مالکان کو فائدہ پہنچا رہی ہے، شوگر مافیا کو سپورٹ کر رہی ہے؟ یہی تو شوگر ملز والے ہیں، یہ لوگ خود شوگر ملز والے ہیں، انہی لوگوں کی شوگر ملز ہیں، انہی لوگوں کی آئی پی پیز ہیں، انہی لوگوں کی ساری فیکٹریاں ہیں، انہی لوگوں کی ہر چیز ہیں۔ انہوں نے پورا رائیول گورنمنٹ پبلک فنڈ سے بنایا ہے، انہوں نے اپنی ایک ایک سڑک، اپنی ایک ایک دیوار پبلک فنڈ سے لگائی ہے۔ ان لوگوں کو یہ سوچ لیں کہ ان لوگوں نے جتنے بھی پارلیمنٹیرین جس کو جو چور طریقے سے ابھی ہماری ریزرو سیٹ سے یہ آگے، ان کو 1 سال کی تنخواہ دے رہے ہیں کہ کچھ نہ کرنے کے، لیکن ایک غریب کہ یہ 10% تنخواہ نہیں بڑھائیں گے، 15% نہیں بڑھائیں گے، ان سب لوگوں کو پچھلے 1 سال کی تنخواہ دینے کو یہ تیار ہے۔ آپ ان کی سوچ دیکھیں، اس سوچ کو پاکستان سے نکالنا ہوگا۔ اس کے لیے 4 اگست کے بعد سے اس سوچ کے خلاف ہم سب کو نکلنا ہوگا، تبھی یہ ملک ٹھیک ہوگا۔ موجودہ حالات میں 5 اگست کو احتجاج کا عمران خان کا اعلان، ہاؤ پریکٹیکل از اٹ؟ ول پی ٹی آئی بی ایبل ٹو پروٹیسٹ سر؟ دیکھیے، اٹ از ناٹ اباؤٹ پی ٹی آئی، اٹ از اباؤٹ اسٹینڈنگ اگینسٹ دس ٹائرنٹ سسٹم کہ جہاں پہ 27 ایسے چینل جس میں پی ٹی آئی کے، جس میں صحافیوں کے، اسد طور ہو گیا، حبیب اکرم ہو گیا، متی اللہ جان ہو گیا، اور پتہ نہیں کتنے لوگ ہیں، ان سب کے چینل بند کرنا، یہ مجھے 4 اکتوبر 1933 کی یاد دلاتا ہے کہ جب نازی کے رژیم میں ان لوگوں نے ایک لا پاس کیا تھا کہ اس لا کے تحت نیوز پیپر یا جتنے بھی اس قسم کے صحافی تھے یا جو تھے، ان کے اوپر بین لگا دیا گیا تھا۔ سر مجھے تو یاد پڑتا ہے ضیاء الحق نے وی سی آر کے اوپر بھی بین لگا دیا تھا اور شتروگھن سنہا کو اپنے گھر بلا کے دعوتیں بھی کرتا تھا۔ اب میرا سوال آپ سے ایک اور سیاسی، عمران خان نے 5 تاریخ کو احتجاجی تحریک چلانے کا اعلان کیا اور ساتھ ساتھ کہہ دیا کہ مذاکرات کے دروازے بھی بند ہیں، اب نو مور ٹاکس۔ از دیٹ اے رائٹ ڈیسیجن سر؟ آپ کو لگتا ہے کہ مذاکرات کے دروازے بند کرنے سے کوئی فائدہ ہوگا پی ٹی آئی کو سر؟ دیکھیے، اس طرح میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، میں دروازہ کھلا رکھتا ہوں اور میں انتظار کرتا ہوں کہ شاید ان عقل کے اندھوں کو عقل آ جائے اور یہ پاکستان کی اسٹیبلٹی کے لیے ان دا لارجر انٹرسٹ آف پاکستان، یہ پاکستان کی پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو اسٹیبل کریں، اور اس کو اسٹیبل کرنے کے لیے جو سب سے بڑا پولیٹیکل وزن ہے وہ عمران خان ہے، اور اس کے ساتھ بات چیت کر کے کسی طریقے سے اس کو بہتر کر دے۔ لیکن چونکہ یہ لوگ الیکٹڈ لوگ نہیں ہیں، یہ لوگ لا کے بٹھا دیے گئے ہیں، ان کی جڑیں عوام میں نہیں ہیں، یہ کرسمس ٹری کی طرح ہیں جو کہ دیکھنے میں چمک دھمک ہے اور اندر کچھ نہیں ہے، کھوکھلے ہیں۔ تو ان لوگوں کے ساتھ پھر اب میں ان کے ساتھ بیٹھ کر کیا کروں گا؟ اس کی بجائے میں اس ملک میں نکلوں گا۔ اچھا، لیکن مزے کی بات یہ ہے، اس دفعہ عمران خان نے بڑا سمارٹ موو پلے کیا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی ایک سمارٹ انٹیلیجنٹ لوگوں کی پارٹی ہے جو وقت کے ساتھ ایوالو کرتی ہے۔ اس میں ہم نے یہ کیا کہ بجائے لاہور آنے کے، اسلام آباد آنے کے، پشاور آنے کے، کراچی آنے کے، عمران خان نے کہا کہ آپ جس محلے میں ہو اسی محلے میں وہ کرو، احتجاج کرو۔ اب اس سے ہوگا کیا کہ اسلام آباد میں تقریباً 28 سے 30 سیکٹرز ہیں، جب ہم ہر سیکٹر کے اندر 4 سب سیکٹرز ہیں اور ہر سب سیکٹر 2 روڈز کو ٹچ کرتا ہے، مین 2 روڈ کو ٹچ کرتا ہے، تو اگر ہر اس 2 روڈ یا 4 روڈز پہ اگر ہم ایک احتجاج کر لیں تو آپ کے تقریباً یہ کوئی 500 جگہوں پہ یا 400 جگہوں پہ احتجاج ہو جاتا ہے۔ اب اگر اسلام آباد پنڈی میں کوئی 2000 جگہوں پر ہو، لاہور میں 3000 جگہوں پر ہو، کراچی میں
5,000 जगहों पे हो, पेशावर में हो, पूरे मुल्क में हो, और हर जगह 500-600 बंदों से ज्यादा कोई ना हो, तो उससे होगा ये कि जो पुलिस है जिसकी तादाद अगर 6 लाख है, जिनमें से 4 लाख जो है वो जेल खाना जात और बाकी में, तो 2 लाख पुलिस आप कहाँ कहाँ डिप्लॉय करोगे? ये तो पूरे मुल्क में, तो आप वो इतनी स्प्रेड हो जाएगी कि वो उसका अपना जो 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 उसका इम्पैक्ट होगा वो खत्म हो जाएगा। और उसमें हम सिंपल क्या करना होगा, हमने जाके बैठ जाना है एक सड़क पे, उस सड़क पे बैठ के हमने एहतजाज करना है, कुछ और नहीं करना, कहीं नहीं जाना, कोई ना टीवी लगानी है ना कुछ करना है, अगर हमने बस सड़क पे बैठ जाना है बैनर्स लेके, और आप सब लोगों ने उसकी वीडियो बनानी है कि ये पुरअमन है। बिल्कुल अब हम देख लेंगे ना ये उसके अंदर, अच्छा चूंकि ये वार्ड लेवल पे होगा, तो जिस वार्ड लेवल पे वहां पे उन 500-600 बंदों में से हम हर एक को जानते होंगे, तो ये अब दरमियान में वो तखरीबकार भी नहीं लेकर आ सकेंगे जो पीटीआई के बन के डॉक्टर इनका काम साहब, करते हैं। अगर मैं आपसे कहूं, आपकी जिस तरह आपने भी देखा जिस तरह चैनल्स, यूट्यूब चैनल्स के ऊपर बैन लगाने की बात की जा रही है, लिस्ट तैयार हो गई है, अगर लेट्स से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर भी पाबंदी लगा दी जाती है कि आपके एहतजाज की कवरेज ना की जाए, तो फिर देखा जाए तो आपकी आवाज़ कोई नहीं उठा सकेगा। नहीं, देखिए मैं आपको एक बात बता दूं ना, इन्होंने चैनल बैन किए ना जी, ठीक है, अब उस चैनल के अलावा फेसबुक को तो ये नहीं बंद कर सकते ना, ये इंस्टाग्राम को तो नहीं बंद कर सकते ना, ये यूट्यूब चैनल के उन 10 या 27 चैनल जिनके उन्होंने नाम दिया उनका क्या, बाकी के 800 चैनल को तो नहीं बंद कर सकते ना। जो नए चैनल खोलूंगा, आपने मेरा हुमायूं मोहम्मद के नाम से चैनल बंद किया है, मैं मोहम्मद हुमायूं मोहम्मद के लिहाज से आज नए चैनल खोल दूंगा, क्या कर लोगे मेरा? एक ज़रूरी सवाल आखिर में सर, आज हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब और इजराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू साहब के दरमियान एक चीज़ कॉमन हो गई है, सेम हो गई है सर, इन दोनों ने डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज के लिए नामजद किया है। क्या कमेंट करेंगे इसके ऊपर आप? देखिए जी, बात ये है, ये हमेशा से इसी तरह ही था। इन्हीं की हुकूमत में जुलाई 2022 को एक सहाफी पाकिस्तान से और चंद लोग यूएस से जो कि पीएमएलएन के साथ के लोग हैं, वो जाके इन लोगों से मिले थे। इन लोगों ने अपेरेंटली अभी राह हमवार कर रहे इब्राहिम अकॉर्ड का कि ये इजराइल को रिकग्नाइज कर ले। अच्छा, मेरी नजर में मैं ट्रंप को इन पर्सन पसंद करता हूँ, वो उसने जो स्ट्रगल की है या जो अगेंस्ट ऑल ऑड किया है, मैं उसको अप्रिशिएट करता हूँ। लेकिन ट्रंप का एक या दो ऐसे काम है जिनकी बेसिस पे मैं समझता हूँ कि शायद वो पीस प्राइज के लिए नहीं हो सकते। एक, उन्होंने इजराइल की तायीद की है, तो जिस तरीके से उन्होंने इजराइल वालों ने फलस्तीनी बच्चों को मारा और वहां की सिविलियन पॉपुलेशन को मारा है, उन्होंने उसको एंडोर्स किया है। इस एक बात पे वो पीस प्राइज के मुस्तहिक नहीं हो सकते। नंबर 2, जब उन्होंने ईरान और ये इजराइल के दरमियान में जो पीस की बात की थी, मुझे कोई ये सवाल बता दे कि उनको ईरान के ऊपर B-52 बॉम्बर्स के साथ अटैक करने की क्या जरूरत थी? करेक्ट। इन दो चीजों की बेसिस पे, चाहे वो किस लिहाज से भी कितना अच्छा आदमी क्यों ना हो, इन दो बेसिस के लिहाज से आप नोबेल पीस प्राइज के लिए उनको नहीं कर सकते। ये मेरी एक जाती राय है। बाकी वो उन्होंने बहुत सारे अच्छे काम भी किए होंगे, वो अमेरिका के लिए बहुत अच्छे हैं, वो अमेरिका का इंटरेस्ट सोचते हैं। हम लोग पाकिस्तान का इंटरेस्ट नहीं सोचते। हम कहते हैं कि हमने, चूंकि हम इलेक्टेड लोग नहीं हैं, तो हम लोगों ने किसी न किसी के लिए हमने उनकी खुशामद करनी है, और उस खुशामद का नतीजा ये है कि उसके लिए हम कितना नीचे क्यों ना गिर जाएं, एक की बजाय 10 जूते क्यों ना पॉलिश कर दें। और वो प्रिंसिपल कि जो प्रिंसिपल ये कहता है कि मुझे मालूम है कि इक़्तिदार में आने के लिए क्या करना चाहिए। नंबर 1, हाथ जोड़ के माफी मांगनी चाहिए। नंबर 2, उसके बाद हाथ जोड़ना चाहिए। नंबर 2, माफी मांगनी चाहिए। एंड नंबर 3, बूट पॉलिश करने चाहिए। तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो इतने बेहतर हो गए पिछले एक साल में
کہ اب وہ یہ جو جوتا پالش کرنے کا طریقہ ہے اس کو ایکسپورٹ کرنا شروع کر دیا. بہت شکریہ سینٹر ڈاکٹر ہمایوں خان مومن صاحب فار یور پریشیس ٹائم سر. جزاک اللہ خیر. ویورز بریک جو وقت تھو آپ بریک واپس اچھی ڈسکشن رکھتے ودائیں سے گال کرنا سے ڈونلڈ ٹرمپ نیتن یاہو جی میٹنگ کے حوالے سے. اسٹے ود اس. ویورز پروگرام میں ہم اب بات کریں گے ڈونلڈ ٹرمپ نیتن یاہو ملاقات کی, جس کے لیے مجھے جوائن کر رہے ہیں. اس وقت کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. پاکستان کے سینئر سیاستدان, ویری نون پرسنالٹی ان پاکستان, شیخ روہیل اصغر صاحب. شیخ صاحب السلام علیکم. بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کے لیے. جزاک اللہ خیر. شیخ صاحب, پہلا سوال جو آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, آج ہمارے وزیر اعظم یا شہباز شریف صاحب اور اسرائیل کے وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو صاحب میں ایک چیز کامن ہو چکی ہے. وہ یہ ہے کہ ان دونوں پرائم منسٹرز نے ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبیل پیس پرائز کے لیے نامنیٹ کیا ہے. ہاؤ ڈو یو سی دس سر؟ دیکھو سب دونوں چیزیں بہت مختلف ہیں. پاکستان کے وزیر اعظم نے جو میں سمجھ سکتا ہوں, جو میں سمجھا ہوں, یا میرا خیال ایک بات تو بنیادی طور پہ یہ دیکھیے کہ جلدی کر کے ذرا آرام سے کر لیتے تو زیادہ بہتر رہتا. لیکن میرا اپنا خیال ہے جو یہاں کے حالات تھے اس کے مطابق انہوں نے بات کی کہ جو انہوں نے اپنا ایک پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو ایک رفٹ تھی اس کے درمیان جو انہوں نے اپنا رول ادا کیا تھا اس بارے میں انہوں نے پرائم منسٹر پاکستان نے یہ بات کی تھی. اور جہاں تک اسرائیل کا معاملہ ہے, اسرائیل کو جب یہ پتہ چلا کہ اب ان کی حالت غیر ہونے والی ہے, یا ایران نے جب ریئیکٹ کیا اور اکاؤنٹ ریئیکٹ کیا, تو وہ پھر میرے خیال میں شاید ان کو اپنی حقیقت کا علم ہو گیا کہ اب ان کے بس سے باہر چلی گئی بات. شروع میں تو آپ نے دیکھا ہوگا کتنی بڑی بڑی باتیں کر رہے تھے, لیکن جب ریئیکٹ کیا ایران نے تو فوری طور پہ وہ ڈیفینسو ہو گئے. تو جو پھر اس میں رول ادا کیا ٹرمپ نے ایران اور اسرائیل کے کنفلکٹ میں جو رول ادا کیا تھا, میرے خیال میں شاید اس نے اس بارے میں کہا ہوگا, انہوں نے رول ادا کیا اور ان کی جان بخشی ہو گئی ہے. تو انہوں نے اس سلسلے میں پھر اس کو ریکمینڈ کر دیا کہ نوبل پرائز کے لیے. میرا خیال دونوں کا ایک مختلف انسٹانس ہے. بالکل یہ کہہ لیجیے کہ تھوڑے عرصے میں چونکہ دونوں انسیڈنٹ ہو گئے تو آپ اس لیے وہ کنفیوز ہیں کہ کیا کریں, کہ دونوں ایک ہی بیان پہ آ گئے. میرے خیال میں دونوں کی جو وجوہات تھیں وہ سملر ضرور تھی لیکن مختلف حالات تھے. نیکسٹ کوشچن شیخ صاحب, کبھی پاکستان میں گندم کا اسکینڈل, کبھی چینی کا اسکینڈل, یہ ہماری زراعت اور ہمارے کیش کراپس کے ساتھ جڑے ہوئے اتنے سارے اسکینڈلز کیوں آتے رہتے ہیں سر؟ اصل پہ دیکھیں میں جتنے سب آپ کی بات کروں, اصل ہماری پرابلم کیا ہے؟ اصل ہماری پرابلم یہ ہے کہ ہم آ جا کے, برا نہ مانیے گا, میں ویسے ایک بات جنرلی بات کر رہا ہوں سر, آج آ کے آپ میڈیا کو پکڑ لیجئے, سوشل میڈیا کو پکڑ لیجئے, کسی کو پکڑ لیجئے, جو شجر ممنوع ہے نا وہ ہے سیاستدان. ہر کوئی اٹھتا ہے اور سیاستدان کو اس کی ایسی تیسی پھیر کے رکھ دیتا ہے. یعنی کہ سب سے کمزور جو ادارہ ہے وہ ہے آپ کا ڈیموکریٹک ادارہ. ڈیموکریسی کا ادارہ جو آپ کا کمزور ہے, اب جب تک یہ ادارہ آپ اس کو مضبوط نہیں کریں گے یہ معاملہ چلتے رہیں گے. اب دیکھیں یہ ہے کہ یہ جو گندم کے اسکینڈل کہہ رہے ہیں آپ, جو چینی کے اسکینڈل کہہ رہے ہیں, اس کے ادارے تو دیکھیں نا کون سے ہیں, ان کو کنٹرول کون کرتا ہے؟ جو لوکل ڈی سی ہیں وہ کنٹرول کرتے ہیں, جو کمشنر ہیں وہ کنٹرول کرتے ہیں, جو سیکرٹریز ہیں وہ کنٹرول کرتے ہیں. تو آ جائے گا ذمہ داری کس پہ آئے گی؟ سیاستدان. جو سیاستدانوں نے برباد کر دیا. حالانکہ دیکھیں اصول اور وضع تو آپ سیکرٹری صاحبان نے, آپ کے ڈی سی صاحبان نے, آپ کے کمشنر صاحبان, ہم ان کو کچھ نہیں کہتے. اور نظر سے گرتا ہے سیاستدان پہ, اس لیے کہ سیاستدان ایک بڑی کمزور سی چیز ہے نا سر. امپورٹ ایکسپورٹ کا فیصلہ تو سیاستدان کابینہ میں کرتا ہے سر. جی سر, امپورٹ اور ایکسپورٹ کا فیصلہ تو سیاستدان ہی کرتا ہے کابینہ میں سر. نہیں سر, میں نے اس کے بارے میں یہ بات کی تھی. نہیں, سیاستدان ضرور کرتا ہے, ضرور فیصلہ کرتا ہے, لیکن پرنسپل یا اس کے اصول کون وضع کر کے لاتا ہے؟ وہ تو آپ کے محکمے کا سیکرٹری ہے جس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اتنا بڑا انداز چلا رہا ہے. تو کس لیے چلا رہا ہے بھائی؟
فرض کیجیے میں ایک محکمے کا وزیر ہوں تو میں کوئی عقل کل نہیں ہوں, مجھے سیکٹری ہی بتائے گا کہ مجھے کس طرف چل رہا ہے, مجھے کیا لائن آف ایکشن لینا ہے, وہی مجھ سے بات کرے گا, وہی مجھ سے بات کرے گا, وہی مجھ سے ساری جو ہے معاملات طے کرے گا. اس لیے ہم آج آ کے سارا کچھ اس کو پھینک دیں. کیبنٹ کے کام میں جو رکھا جائے, آپ نے کبھی کیبنٹ میٹنگ میں دیکھ لیجیے کہ وزیر صرف بیٹھ کے بات کرتا ہے جہاں اس سے ان پٹ لی جائے, ورنہ اتنی پریزنٹیشن ہے وہ سارے آپ کے محکمے کے سیکرٹری صاحبان وہاں پہ کیبنٹ میٹنگ میں دیتے ہیں, اور اس کی پریزنٹیشن بھی وہ سیکرٹری صاحبان ہی بنا کے لے کے آتے ہیں. آج کل حالات کچھ ایسے ہیں سر, سیکرٹریز اور منسٹرز بہت کلوز ہو گئے ہیں سر, اگر کلوزنس نہ ہو تو کام نہیں ہوتا ہے. اگلا سوال کر رہا ہوں نا کہ یہاں پہ آپ یہ اندازہ کیجیے. اب دوسری طرف آ جائیے, میری بات کو شاید آپ اس طرح لے لیجیے کہ اگر سیکرٹری صاحبان یا جو آپ کی ایڈمنسٹریشن ہے وہ اگر نہ چاہے تو یقین کیجیے ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا. پتہ نہیں سنتا ہوں, سمجھتا ہوں, ملتا ہوں, تو میں اس سارے سینیریو سے یہ بات کرتا ہوں کہ یہ ہمیں اپنے اداروں کو مضبوط کرنا اور ان پہ کڑی نظر رکھتی ہے کہ وہ اس کوئی ایسا کام نہ ہو تو آپ کے اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ ایک بڑی نظر رکھنا چاہیے اس میں سارے معاملے پہ. جب آپ کو یاد ہوگا جب دیر پہلے لائن میں ڈسٹربنس شیخ صاحب جی, شیخ صاحب یقیناً ॻाल्हि पिया कनि सिचुएशन ते. हिकिड़ी ब्रेक था वठूं व्यूअर्स, ब्रेक खां वापसि अची करे प्रोग्राम में अॻिते यकीननि मां थोरो तफ़सीलन तव्हांखे ॿुधाइणु चाहींदुमि कि ट्रंप जी मुलाक़ात जेका थी आहे नेतन्याहू सां, हुन में कहिड़ी कहिड़ी शयूं डिस्कस थियूं आहिनि विच आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू टू नो. तव्हांखे ख़बर हुजणु घुरिजे. हिकिड़ी ब्रेक वठो, ब्रेक खां पोइ तव्हांखे ॿुधायूं था. व्यूअर्स वेलकम बैक. हाँ डिस्कशन कंदासीं. मूंखे जॉइन कयो आहे डिस्कशन लाइ जमील अहमद ख़ान साहब, कंहिं तारुफ़ जा मोहताज न आहिनि, एक्स एम्बेसडर आहिनि. थैंक यू सो वेरी मच जमील साहब तव्हांजे वक़्त लाइ. जमील साहब अॼु मूंखे तव्हां सां इहा डोनाल्ड ट्रंप ऐं नेतन्याहू जी हिन साल जी जेका चौथी मुलाक़ात थी आहे, थोरो हुनजे हवाले सां सम्झणु थो चाहियां. ट्रंप जा पंहिंजा प्लान्स आहिनि टू रेनोवेट गाज़ा ऐं नेतन्याहू जा पंहिंजा प्लान्स आहिनि. पर हिकिड़ी शइ जेका मुंहिंजे लाइ अॼु काफ़ी डिस्टर्बिंग रही आहे जमील साहब, उहा इहा रही आहे कि शहबाज शरीफ़ साहब में ऐं नेतन्याहू में अॼु कॉमन शइ इहा थी वई आहे कि ॿिन्हिनि डोनाल्ड ट्रंप खे नोबेल पीस प्राइज़ लाइ नॉमिनेट कयो आहे. जॾहिं कि अगरि मुंहिंजे ओपिनियन में पुछो त आउं सम्झां थो कि डोनाल्ड ट्रंप ई आहे नेतन्याहू जे पुठियां, सॼी हिन दहशतगर्दी जे पुठियां सपोर्ट जेका आहे उहा डोनाल्ड ट्रंप जी आहे. हाउ डू यू सी दिस जमील अहमद ख़ान साहब? लाइन में शायद थोड़ी डिस्टर्बेंस आहे, असां ॿुधी कोन था सघूं जमील साहब खे. वरी मां चवंदुमि प्रोड्यूसर साहब खे वरी जमील साहब खे लाइन ते वठो ताकि उहा लाइन थोड़ी क्लियर थी सघे ऐं असांजा व्यूअर्स ॿुधी सघनि. जी जमील साहब तव्हांजी आवाज़ अचे पई. इफ यू कुड प्लीज गो ऑन. आई थिंक मुंहिंजी आवाज़ न थी वञे. जमील साहब कैन यू हियर मी? न जमील साहब खे मुंहिंजी आवाज़ कोन थी वञे. रिकनेक्ट था करे वठो जमील साहब खे. पंहिंजे व्यूअर्स खे जेसि ताईं ॿुधायां कि अॼु जेका मुलाक़ात कल्ह राति जेका मुलाक़ात थी नेतन्याहू ऐं डोनाल्ड ट्रंप जी, त ट्रंप साहब पंहिंजो हिकिड़ो प्लान खणी आया आहिनि गाज़ा जे नक्शे जे लाइ, नेतन्याहू साहब पंहिंजो हिकिड़ो प्लान खणी आया आहिनि गाज़ा जे नक्शे जे लाइ, ऐं ॻाल्हि कनि था फ्री चॉइस जी कि हर कंहिंखे आज़ादी हुजे पंहिंजे फ़ैसिलो करण जी कि उते रहणु चाहिनि था या नथा रहणु चाहिनि. जमील अहमद ख़ान साहब असां सां गॾु हिन महिल लाइन ते आहिनि. जमील साहब आई होप यू कैन हियर मी नाउ सर. अस्सलाम वालेकुम. Walaikum assalam. I can hear you loud and clear. जमील साहब माय फर्स्ट क्वेश्चन, अॼु आई एम रियली मूंखे अफ़सोस थो थिए हिन ॻाल्हि ते त नेतन्याहू ऐं असांजे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ़ साहब में हिकिड़ी शइ कॉमन थी वई आहे कि ॿिन्हिनि डोनाल्ड ट्रंप खे नॉमिनेट कयो आहे पीस प्राइज़ लाइ, जॾहिं कि डोनाल्ड ट्रंप ई आहे जंहिं नेतन्याहू खे सपोर्ट कई आहे गाज़ा में नसलकुशी करण जे लाइ. योर व्यूज़ ऑन इट सर? अच्छा मां त टेक्निकल ॻाल्हि कंदुसि. तव्हां ख़बर आहे सियासत में त मुंहिंजो को तालुक़ आहे न. करेक्ट. पर टेक्निकल ॻाल्हि इहा आहे त पहिरियां त ॾिसूं त असां जेको पाकिस्तान डोनाल्ड ट्रंप खे पहिरियों मुल्क आहे जंहिं हुनखे नॉमिनेट कयो आहे नोबेल प्राइज़ लाइ. हाणे उन जा ग्राउंड्स कहिड़ा आहिनि
ऐं नेतन्याहू जंहिं कम लाइ उनखे नॉमिनेट कयो आहे उन जा ग्राउंड्स कहिड़ा आहिनि। पहिरीं ॻाल्हि त जेके कमेटी आहे या उन्हनि जा जेके पंहिंजा बाय लॉज आहिनि नोबेल प्राइज़ कमेटी जा जेको ट्रस्ट आहे उनजे हीअ आहे त इट इज़ बेसिकली जेके साइटेशन लिखी वेंदी आहे उन साइटेशन में कुझु वाकिया लिखिया हूंदा आहिनि। पाकिस्तान जेकी साइटेशन लिखी आहे उहा लिखी आहे ऑन द बेसिस ऑफ इंडिया पाकिस्तान वॉर। उन पाकिस्तान गाज़ा जे लिहाज़ सां न लिखियो आहे, पाकिस्तान ईरान जे लिहाज़ सां न लिखियो आहे, उन खां पहिरियां ई उन्हनि करे छॾियो, पर पाकिस्तान लिखियो आहे जेके रिकमेंडेशन ॾिनी आहे या नॉमिनेशन कई आहे उहा कई आहे बेसिकली फॉर दी वॉर विच वॉज मीडिएटेड बाय डोनाल्ड ट्रम्प एंड दिस वॉज a war which was reaching a flashpoint, माना फ्लैश पॉइंट न्यूक्लियर टू न्यूक्लियर नेबर। इन जो मतिलबु इहो आहे त ख़ुदा न ख़ास्ते एक्सीडेंटली बि जे या वार उते पहुची वञे हा फ्लैश पॉइंट खां अॻियां त ॿई मुल्क न बचनि हा, अने लखा माण्हू जेके आहिनि करोड़ा माण्हू मारिजी वञनि हा। त उहो त ख़ैर पाकिस्तान जो जेको आहे उन में मूं वटि को एतिरा पॉइंट न आहिनि त मां उनखे को क्रिटिसाइज़ करे सघां। पर रहियो सुवाल त नेतन्याहू जेको पाण वार क्राइम जो हिकिड़ो मुलज़िम आहे, नॉमिनेटेड आहे इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट जेको अक़वाम मुत्तहिदा यूनाइटेड नेशंस जे चार्टर जे तहत ठही आहे, जेके सिक्योरिटी काउंसिल खे रिपोर्ट कंदी आहे, उन जा वारंट निकितल आहिनि। त हिकिड़े माण्हू जा वारंट निकितल हुजनि जेको जंहिंते ग्राउंड्स वारंट जा इहे आहिनि त उन नस्लकुशी कई आहे, उन जेको आहे उते एथनिक क्लिंजिंग थो करे ऐं उनखे उन माण्हू जी नॉमिनेशन पहिरीं ॻाल्हि त कमेटी बिल्कुलु उछलाए छॾंदी। ॿी ॻाल्हि इहा त उहा नॉमिनेशन का इज़त में को इज़ाफ़ो न कंदो डोनाल्ड ट्रम्प जे। त हीअ उन जा टेक्निकल एस्पेक्ट आहिनि, पर जे उन हिसाब सां उन पैमाने सां उन लिहाज़ सां जंहिंखे तोलियो वञे त वाकई में बिना अमेरिका जे सपोर्ट जे, चाहे हू डोनाल्ड ट्रम्प हुजे हा, जो बाइडन हुजे हा, जॉर्ज जूनियर हुजे हा, जॉर्ज सीनियर हुजे हा, और अमेरिका जी इज़राइल बाबति पॉलिसी उहा ई हिकिड़ी रही आहे, हमेशह इज़राइल खे सपोर्ट करिणो आहे। ऐं उन जा सबब असबाब खोड़ सारा आहिनि, हिकु ॿ मां ॿुधाए थो छॾियां तव्हांजे नाज़रीन लाइ। सबबु हुन जो इहो आहे त इज़राइली लॉबी जेका अमेरिका में आहे उन जो एतिरो कमु थियल आहे, एतिरी उन्हनि जी नेटवर्किंग आहे, एतिरो असर रसूख आहे त उहो पेंटागन हुजे, स्टेट डिपार्टमेंट हुजे, ट्रेजरी डिपार्टमेंट हुजे, समूरा कांग्रेसमैन हुजनि, उन्हनि ते उन्हनि जो न सिर्फ़ु इंफ्लुएंस आहे बल्कि उहे उन्हनि खे पहिरियां डिक्टेट करे छॾींदा आहिनि इन मोस्ट ऑफ द मैटर। ऐं इहो मां नथो चवां, इहो अमेरिकन प्रोफेसर आहे जंहिंजो नालो आहे जॉन नील शाइमर। जॉन नील शाइमर जी तमामु सुठी किताब आहे इज़राइली लॉबी। ये जेके बि ॻाल्हियूं मूं कयूं आहिनि उहे सभु उन किताब में साबिती सां लिखियल आहिनि, एविडेंस सां लिखियल आहिनि त कीअं थींदो आहे। इन जो मतिलबु इहो थियो त अमेरिकन जेके थिंक टैंक ऐं वॾा जेके फिलोसफर आहिनि उहे चवनि था पिया त असांजो नेशनल इंट्रस्ट, नेशनल सिक्योरिटी इंट्रस्ट कॉम्प्रोमाइज़ थी थो वञे जेॾी महिल ॻाल्हि थी अचे इज़राइल जी। कमिंग बैक टू योर पॉइंट, एंड दैट पॉइंट इज दैट नेतन्याहू nomination to Trump, हकीकत में there is no logic in it, technically speaking, because he is a person whose arrest warrants have been issued by the International Criminal Court, which is a body formed by the international law, which is charter, United Nations charter. So उन लिहाज़ सां technically भी उहो नथो पवे ऐं morally भी उहो नथो पवे। इहा ॻाल्हि जेका आहे सही नथी लॻे। जी शेख साहब, जमील साहब हिकिड़ो वॾो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हाणे अॼु इज़राइल 2 स्टेट सोल्यूशन खे रिजेक्ट करे छॾियो, लेबनान ते नया अटैक्स शुरू करे छॾियईं। तव्हांजी नज़र में नेतन्याहू हाणे छा छा करे सघे थो? जो ऑप्शंस घटि थी विया आहिनि, प्रेशर वधी वियो आहे, या ऑप्शंस अञा बि ओतिरा ई आहिनि ऐं अञा बि उहो जंग की फ़ज़ा खे ईअं वधाए सघे थो ॿियनि मुल्कनि में? व्हाट डू यू सी दी एंड गेम सर? हाउ विल इट हैपन?
इन लाइ मूंखे हिस्ट्री में वञिणो पवंदो जस्ट फॉर 2 मिनट्स Sir. 1 मिनट Sir. नो हिस्ट्री इहा आहे त 1897 में हिकिड़ी तंज़ीम क़ाइमु थी जंहिंजो नालो हो ज़ायनिज़म जी तंज़ीम ऐं Zionism. उहो स्विट्ज़रलैंड में इहे हुया ज़ायनिस्ट जूज उन्हनि वरी उहा तंज़ीम ऐं उते उन्हनि फ़ैसिलो कयो त असां हिकिड़ो मुल्क ठाहींदासीं उते फ़ैसिलो कयो त असां बिल्कुलु अमेरिका खे पंहिंजे इन्फ्लुएंस में रखंदासीं असां यूके खे पंहिंजे इन्फ्लुएंस में रखंदासीं असां इदारनि खे ऐं उन्हनि पोयनि तक़रीबन 100 सालनि में इहो कमु करे ॾेखारियो आहे हाणे नेतन्याहू खे फ्री चेक आहे त जेको वणे से करे बाक़ी जेको आहे उहो दुनिया जे ॾेखारण लाइ हिकु ॿ स्टेटमेंट अॻिते पुठिते थी वेंदा आहिनि पर हाणे नेतन्याहू लेबनान ते हमिलो कयो आहे तव्हां ॾिसंदव त ईरान ते वरी हमिलो कंदव तव्हां ॾिसंदव त जेको बि थ्रेट तस्वर कयो वेंदो इज़राइल लाइ उन ते बि कंदा मां ऑन रिकॉर्ड आहियां नॉट ऑन वन चैनल मल्टीपल चैनल ऐं मुंहिंजा मज़मून बि आहिनि त इहो मामिलो अहिड़ो आहे ग्रेटर इज़राइल जो ऐं इज़राइल जे साम्हूं जेको बीहण जी कोशिशि कंदो छो जो हुनजी सपोर्ट आहे दुनिया जे सभिनि खां मज़बूत मुल्क जी सपोर्ट आहे अमेरिका जी ऐं उहो क़ाइमु दाइमा को बि प्रेसिडेंट हुजे को बि हुनजो परॾेही वज़ीर हुजे या ॿियो को हुजे या पेंटागॉन सभिनीनि जी सपोर्ट हमेशह रही आहे ऐं बिकॉज़ ऑफ द फैक्ट जेको मां हींअर ॿुधायो आहे त हुनजो मतिलबु इहो थियो हुते लेबनान ते बि हमिलो थींदो ॿियनि ते बि हमिलो थींदो गाज़ा खे बि इहे माइग्रेट कराईंदा जेके एथनिक क्लिंजिंग जे लिहाज़ सां जेके गाज़ा में बाक़ी अधु मुयल माण्हू रहिजी विया आहिनि जिन्हनि खे खुराक बंदि करे मारियो आहे जिन्हनि खे गोलियुनि सां मारियो आहे जिन्हनि खे खाधे पीते लाइ चवनि था अचो त तव्हां मानी वठो जेके 4 पॉइंट उन्हनि ठाहिया आहिनि जेॾी महिल अचनि था पिया त आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जे तहत उन्हनि जी जियो फेंसिंग करे उनखे मारनि था पिया माण्हुनि खे त हीउ सभु दुनिया जे अखियुनि जे साम्हूं थिए थो पियो दुनिया इन मामले में बेबसी नज़र अचे OIC बेबसी नज़र अचे हाणे पंहिंजे वारे जो इंतज़ारु कनि हीअ का ॻाल्हि हिन में न आहे ऐं पहिरियां ई उहो एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस इज़राइल ख़तमु करे चुकियो आहे पंहिंजो माण्हू विहारे छॾियो आहे सीरिया में हाणे हुनखे को प्रॉब्लम न आहे लेबनान में छो न हमिलो कयो आहे तव्हांजे व्यूअर्स ॼाणणु चाहींदा लेबनान में तक़रीबन 40,000 वेड़ू हिज़बुल्लाह जा मौजूदु हुया उन्हनि में मां थोरा जेके हुया उहो मारिजी विया बाक़ी अञा बि उहे अंडरग्राउंड आहिनि या दे मेल्टेड विद द सोसाइटी ऐं उहो जेॾी महिल चाहिनि वरी रीएक्टिवेट थी था सघनि लेबनान में मिज़ाइल जो स्टॉक फाइल अञा बि मौजूदु आहे हिज़बुल्लाह वटि त इन जे करे उन्हनि उनखे राइट साईं थैंक यू आई एम आउट ऑफ टाइम जमील अहमद ख़ान साहब तव्हांजी वॾी महिरबानी साईं तव्हां पंहिंजो टाइम असां लाइ कढियो व्यूअर्स पंहिंजो फीडबैक सोशल मीडिया ते ॾिजो सुभाणे तव्हां सां मुलाक़ात थींदी पंहिंजो ख़्यालु रखिजो अंटिल देन अल्लाह हाफ़िज़